बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहमी या मुहम्मद तवज्जहबिका इला रब्बिका फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सिल फ़शफ़ू फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तक्सिरना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक्सर ग़ायात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना अफ़्रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन वजअलनी शुकूरन वजअलनी फ़ी ऐनी सग़ीरा व फ़ी अयुनिन नासि कबीरा। फ़ज़ाइल सब्र से हज़रत की मवाइज़ का सिलसिला हमारा जारी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बश्शिरि साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसकी तफ़सील जारी है। दुआ की हकीकत और सूरत की 23 नंबर सफ़े पे हम हैं और हज़रत फरमा रहे कि दुनिया को अल्लाह पाक ने दारुल अस्बाब बनाया और तदबीर का मुकल्लफ़ बनाया है कि कोशिश करे, असबाब पर अख्तियार करे और जितने बस में हो अल्लाह पाक ने दुनिया के सारे वसाइल इसके अख्तियार में दे दिए हैं। खालिक तो वही हैं, लेकिन खलीफा इंसान को बना के भेजा और दुनिया के सारे जितने भी रिसोर्सेज हैं, वसाइल हैं, उसका अख्तियार हज़रत इंसान को दिया कि ये जब उसको सही इस्तेमाल करता है तो उसके नताइज फिर बरामद होते हैं। और तो अहसन तदबीर हज़रत फरमा रहे हैं वो दुआ है। तदबीरों में भी फिर जो सबसे अहसन हज़रत फरमा रहे हैं वो दुआ है। इसलिए मैं अक्सर दोस्तों से कह रहा हूँ, आजकल चूँकि कोरोना और वबा और ये सारी चीज़ें हैं, बीमारियाँ, कि दवा भी हो और दुआ भी हो, दोनों को साथ साथ चलना चाहिए। हज़रत गुज़श्ता मजालिस में फरमा गए हैं कि लोग बाज़ जब दीनी ज़िंदगी में चलना शुरू करते हैं तो असबाब को तर्क कर देते हैं। ये नहीं, असबाब को कामिल मुकम्मल इस्तेमाल किया जाए और नज़र अल्लाह सुब्हान ताला पे हो। इसकी तालीम दी गई है कि इसमें वो इलाज भी करें और दवा भी करें और जो डॉक्टर परहेज़ बताए उस पर अमल भी करें और फिर जो नताइज बरामद हो उस पर राज़ी बर रज़ा रहे। बश्शिरि साबिरीन, उसके ऊपर वो राज़ी बर रज़ा रहे। हज़रत गुज़श्ता मजलिस कह रहे कि याद रखो तदावी सब्र के ख़िलाफ़ नहीं है, दवा करना ये सब्र के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो वसाइल दिए हैं उसको सही इस्तेमाल करने का हमें हुक्म दिया है और उसी को इस्तेमाल करने में अल्लाह पाक ने हमें मुकल्लफ़ बनाया है। दवा भी हो, दुआ भी हो। तो अहसन तदबीर जो है वो दुआ है, हज़रत फरमा रहे हैं। और उसी दुआ की आज ज़रूरत और अहमियत को आगे बढ़ा रहे हैं, दुआ की हकीकत और सूरत। हम लोग दुआओं में बड़ी कोताही करते हैं जी। पहले तो दुआ मांगने का ढंग और उसके आदाब और उसकी गुज़श्ता मजलिस में हज़रत फरमा रहे हैं कि जब किसी बंदे के पास इंसान कोई अर्ज़ी लेके जाता है, हाकिम मुख्तार हो, डिप्टी कमिश्नर हो, इस किस्म की सरकारी ओहदों पे फायज़ हों, तो ये नहीं होता कि
عرض اس کو دے رہے ہو، نظریں کہیں اور ہو، چہرہ کہیں اور ہو، اور ہاتھوں کی کیفیت کچھ اور ہو، تو ہماری دعا میں یہی حالت ہوتی ہے کہ دل مرکز نہیں ہوتا، دل و دماغ اور دعا کے ساتھ پوری طرح انہماک میں نہیں ہوتا، دنیاوی مشاغل اتنے گھیر لیتے ہیں کہ وہ جو دعا میں استظار ہونا چاہیے، عاجزی، درماندگی، بیچارگی وہ ہونی چاہیے، وہ نہیں ہے۔ دعا حول عبادہ کا ہے کہ عبادت ہی دعا کا نام ہے۔ ایک میں آتے ہیں مخ العبادہ، مخ دماغ کو کہتے ہیں، مخ معافی یہاں ان علاقے میں جب ناگواری کے جملہ ہوتے، کوئی بات نہیں سمجھتے تو کہتے تمہارا دماغ ہے یا نہیں ہے، تو ہماری دعاؤں میں مخ نہیں ہے جی، دماغ، دل و دماغ کہیں اور ہوتا ہے، اور ہم لوگ صرف رٹے رٹائے کچھ الفاظ جو ہے وہ پڑھ لیتے ہیں۔ یہ بھی ایک غنیمت ہے کہ الحمدللہ کچھ نہ کچھ الفاظ زبان سے طے ہو جاتے ہیں۔ اگر غفلت سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لیا جائے تو وہ بھی سنتے ہیں، اس کے جواب میں رحمت فرماتے ہیں، لیکن اصل وہ تو یہ ہے کہ استظار ہو اور عبدیت اور عاجزی اور درماندگی، جس طرح میں نے گزشتہ مجلس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طائف کی دعا کی کیفیت آپ حضرات کے سامنے بیان کی تھی۔ ہمارے حضرت تو فرمایا کرتے تھے کہ ہماری دعا جس طرح ہم مانگتے ہیں اور جس ڈھنگ سے اور ترنگ سے ہم مانگتے ہیں، اس پہ تو کئی فتوے لگ سکتے ہیں جی، کہ ہم تو ایسے املا لکھا رہے ہوتے ہیں جیسے کہ کوئی حاکم مختار اپنے سب آرڈینیٹ کو یا اسٹینو کو یا سیکٹری کو ڈکٹیٹ کر رہا ہوتا ہے کہ ایسے کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، تو ہم معاذ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی باتیں ڈکٹیٹ کر رہے ہوتے کہ ایسے کرو، ایسے کرو، اور جب وہ پوری نہیں ہوتی منہ پھلا کے پھر ادھر ادھر پھر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ انتہائی پرلے درجے کی جو ہے نا وہ غفلت اور بے ادبی کی ایک شان ہے۔ حضرت فرمایا کرتے تھے دعا تو وہی تھی جو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سکھا کے گئے ہیں کہ علم اسألک مسالۃ المسکین، جیسے مسکین ہوتا ہے، محتاج ہوتا ہے، وہ دعا کرتا ہے، مانگتا ہے، اور اس میں پھر ساری چیز ہے کہ میں مذنب و ذلیل، اور تو ہم لوگ تو اپنے آپ کو اس درجے میں نہیں لاتے۔ ایک دعا کی جو ہے الفاظ جو ہمارے پاس ہوتے ہیں وہ املا کر رہے ہوتے، ڈکٹیٹ کر رہے ہوتے کہ ایسے کرو، ایسے کرو، اور چند دن میں اگر اس کو کوئی نتیجہ نہیں آتا تو پھر وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں منہ پھلا کے، جیسے کوئی افسر اپنے محتاج سے جو ہے نا وہ نالاں اور جو ہے رخ موڑ لیتے ہیں۔ تو یہ ہماری دعا کی کوتاہیاں ہیں جو ہماری زندگی میں ہیں۔ تو دعا سیکھنے کی چیز ہے، اور دعا بھی ذکر کی فرد ہے۔ جتنا ذکر میں انہماک ہوگا، کثرت ذکر ہوگا اور دوام طاعت ہوگی، اتنا ہی دعا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو عمق، گہرائی اور اس کا جو ہے حسن عطا فرمائیں گے۔ ہم نے تو اپنے بزرگوں کو ملتزم شریف پہ اور کعبہ میں 1.5 گھنٹے چپک کے، جیسے کہ ماں کے سینے سے چپک کے لوگ دعا کرتے ہیں، دعا کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ وہ دعا کا انداز ہوتا تھا۔ حضرت علی میاں صاحب نور العمر کو دعا ہے جینا بے بزت مزجہ، کہ اے اللہ ہم تو کھوٹے سکوں کے ساتھ آپ کے پاس، آپ کے در پہ آ چکے ہیں، وہ تو صدقے کا لینا، ہمیں تو بس جی محض اپنے فضل سے ہمارے دامن بھر دے۔ یہ وہ انداز تھا جو ہمارے بزرگوں کی زندگی میں تھا دعاؤں کا، کہ ہم لوگ کچھ کرتے بھی نہیں ہیں اور پھر وہ جو ہے منہ پھلائے پھر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں دعا کی حقیقت عطا فرمائے۔
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا رب.